अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल आपका सबका। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने अपनी जर्नी ऑफ माय लाइफ की एपिसोड स्टार्ट की हुई है, तो उसकी आज एपिसोड 5 जो है हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम बताएंगे कि जो इंसान गलतियां करता है उससे वो कैसे सीखता है और क्या सीखता है। ठीक है, वो गलतियां जिन्होंने मुझे बदला, आज मैं वो आपसे शेयर करने जा रहा हूँ कि मैंने कौन कौन सी गलतियां की और मैंने उनसे क्या सीखा, और मैं खुद को अपने आप को कैसे बदला। मैंने हर इंसान जो है ना कामयाबी से नहीं बल्कि ना अपनी जो गलतियां करता है ना वो उनसे वो सीखता है। जो भी आप गलतियां करती हैं ना अपनी लाइफ में, इंसान वही है जो उनसे सीख जाए। तो मैंने जो गलतियां की मैं वो शेयर करूंगा कि मैंने उनसे क्या सीखा और उनसे मैंने क्या जो है आगे अपने कारोबार को किस तरह से बेहतर किया। तो मैंने भी ना अपने कारोबार के आगाज में ऐसी कई गलतियां की जिनकी कीमत ना मुझे चुकानी पड़ी, और वो ऐसा चुकानी पड़ी कि मेरा जो वक्त था, मेरा पैसा था और ज़हनी सुकून जो था वो बर्बाद हुआ। और वो जो गलतियां उनका मुझे खमियाजा इस सूरत में भुगतना पड़ा कि मेरी जो एक थी, मैंने अपना सरमाया लगाया वो ज़ाया हुआ, वक्त जो उस पर लगाया वो ज़ाया हुआ, और ज़हनी सुकून मेरा जो था वो बर्बाद हुआ। लेकिन वो बर्बाद नहीं हुआ एक्चुअली, उनसे उससे मैंने बहुत कुछ सीखा अपनी लाइफ में। ठीक है, तो मुझसे बहुत सारे कई गलत फैसले भी हुए जब मैंने स्टार्ट किया। बहुत सारे ऐसे फैसले हुए जो मुझसे गलत हो गए। ठीक है, उनको मैंने सुधारा। कभी मुझे गलत लोगों पे कभी ना मैंने गलत लोगों पे एतमाद कर लिया, यानी कि ऐसे लोगों पे मेरा एक थोड़ा सा ये प्रॉब्लम है कि मैं एतमाद लोगों पे जल्दी कर लेता हूँ, तो जो कि ना आपके बिजनेस को नुकसान देता है। सोच समझ के एतमाद करना चाहिए, देखभाल के एतमाद करना चाहिए। तो मैंने ना बहुत सारे लोगों पे ऐसा पे एतमाद किया जो मुझे नहीं करना चाहिए था, और मैंने उन पे एतमाद किया। और कभी ऐसे मौके भी आए जहाँ ना मुझे लगा कि शायद ना अब सब कुछ खत्म हो जाएगा, यानी कि मेरे हाथ में ना कुछ भी नहीं बचेगा। और एक कई दफा ऐसा हुआ कि मुझे लगा कि भी अब आगे दी एंड है, यानी कि मेरे सर्वाइवल का कोई चांस नहीं है और सब कुछ मेरे हाथ से जो इंसान ना वो रेत की तरह बिखरता हुआ मुझे लग रहा है। लेकिन वक्त ने ना मुझे ऐसा सबक सिखाया, कारोबार में हर नुकसान, अगर आप उससे कुछ सीख लेना तो नुकसान नहीं बल्कि आपका ना एक सरमाया बन जाता है। वो आपका एक एसेट होता है अगर उस नुकसान से आप कुछ सीख ले तो मैंने भी बहुत कुछ सीखा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो आज मेरे लिए ना एक एसेट है। जिनसे ना मैंने गलतियां की जो वो मेरे लिए एक वो नुकसान जो थे मेरे लिए एक एसेट बन गए। तो मैंने अपनी गलतियों को ना एक सबक की तरह बनाया कि भी एक सबक जैसे मैंने उनसे हासिल किया। तो मैंने उसके बाद अपने आप को खुद को बदला, अपनी सोच को बदला। ठीक है, अपने काम करने का तरीका बदला कि जो मैं हर एक पे एतमाद कर लेता था बगैर सोचे समझे, और ऐसे ही फैसले ले लेता था बगैर सोचे समझे, उन पे मैंने जो इंसान है वो अपने सोच को और अपनी खुद को बदला मैंने कि भी ऐसा नहीं करना चाहिए मुझे। और आहिस्ता आहिस्ता ना उसके बाद फिर मैंने ना जब मैंने ये स्टेप लिए तो उसके बाद मेरे हालात भी ना बदलने शुरू हो गए, क्योंकि डिसीजन जो है वो मेकिंग एक राइट वे में मैंने लेना शुरू कर दी। तो उसकी वजह से ना मेरे जो हालात हैं ना वो बेहतर होना शुरू हो गए, कारोबार के हालात बेहतर होना शुरू हो गए। आज भी मैं एक मुकम्मल इंसान तो नहीं है इस मामले में कि मैंने उन तजर्बा से बहुत कुछ सीख के अपने आप को बिल्कुल परफेक्ट कर लिया। आज भी गलतियां होती हैं मुझसे और मैं उनसे सीखता हूँ और उनको बेहतर करने की कोशिश करता हूँ। लेकिन फर्क सिर्फ इतना अब है कि वो जो गलतियां होती हैं ना, अब मैं हर गलती से ना पहले से ज्यादा तेजी से सीख लेता हूँ। जो भी मुझसे गलती होती है पहले की निस्बत मैं उसको बहुत तेजी से सीख लेता हूँ कि मैंने ये गलती में क्या किया और कैसी क्या गलती की, और उससे मैं एक सबक बहुत जल्दी हासिल कर लेता हूँ। अगर आप भी जिंदगी या कारोबार में ना किसी मुश्किल से गुजर रहे हैं ना, तो मैं आपको यही कहूंगा कि आप एक बात याद रखिएगा, मेरी नाकामी आपको ना रोकने के लिए नहीं आती। कभी भी कोई भी आप नुकसान करते हैं या कोई किसी चीज में आप नाकाम होते हैं तो वो आपको बेसिकली वो रोकने के लिए नहीं आती बल्कि आपको ना बेहतर बनाने के लिए आती है। वो जो नाकामी है उससे आपको सीखना चाहिए, वो आपको बेहतरी की तरफ एक नया कदम लेने के लिए ना वो आती है, ताकि आप उसे सीखें
اور اچھا آگے فیصلہ لیں. تو میں آپ سے گزارش کروں گا اگر آپ نے اپنی لائف میں کوئی کاروبار کیا ہے یا آپ کی لائف میں کوئی مشکلات آئی ہوں جس سے آپ نے کچھ سیکھا ہو تو وہ کمنٹ باکس میں مجھ سے شیئر کریں تاکہ مجھے بھی آپ سے کوئی نہ کوئی فائدہ ہو. جیسے میں آپ کو اپنی لائف کے بارے میں بتا رہا ہوں تو آپ یہ کمنٹ باکس میں سے شیئر کیا کریں کہ آپ نے کوئی کاروبار کیا اس میں آپ کو کوئی پرابلم نقصان ہوا اس سے آپ نے کیا سیکھا اور اس کو کس طرح سے بہتر کیا, یا آپ کی لائف میں کوئی پرابلم آیا اور اس سے آپ نے کیا سیکھا اور اس کو کس طرح سے بہتر کیا. تو وہ میرے لیے بھی ایک لرننگ پروسیس ہے, میں بھی اس سے بہت کچھ سیکھوں گا. جیسے آپ کو میں اپنی بارے میں بتا رہا ہوں تو آپ بھی کمنٹ باکس میں اس کو شیئر کیا کریں تاکہ مجھے بھی آپ سے کچھ سیکھنے کو ملے. تو دوسرا یہ کہوں گا کہ اس ویڈیو کو جو بھی آپ دیکھتے ہیں, جو میری پچھلی ایپیسوڈز ہیں جو ابھی دیکھ رہے ہیں آپ, اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں تاکہ جو آپ یہ شیئر کرتے ہیں نا انفارمیشن, جیسے میں شیئر کر رہا ہوں آپ بھی کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, تو یہ اگر اس کی لائف میں 1% بھی کوئی امپرومنٹ آتا ہے نا تو وہ ایک صدقہ جاریہ ہے آپ کے لیے میرے لیے بھی. اگر اس کی لائف ہمارے اس بات سے اس کوئی سبق سیکھ جاتا ہے یا وہ کوئی اس کے لیے ایک بہتری والا معاملہ ہو جاتا ہے تو وہ ایک جو ہمارے لیے نا صدقہ جاریہ ہے. تو اس کو اپنی لائف کے ایکسپیرینس کے ساتھ شیئر کرنا چاہیے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے سبق حاصل کر سکیں. تو اس کے بعد میں آپ سے یہی گزارش کروں گا کہ اگلی قسط جو بھی ہماری ہوگی نا, اس میں جو بھی نیکسٹ ایپیسوڈ ہوگی اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کامیاب ریسٹورینٹ چلانے کے لیے سب سے اہم چیز کیا ہوتی ہے. پہلا تو میں آپ سے کوشچن کرتا ہوں کہ سب سے اہم چیز کیا ہوتی ہے ایک ریسٹورینٹ کو کامیاب ریسٹورینٹ چلانے کے لیے, کیا سب سے اہم چیز ہوتی ہے. آپ کمنٹ باکس میں بتائیے گا لازمی کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ریسٹورینٹ کو کامیاب طریقے سے چلانے کے لیے کیا چیز سب سے اہم ہوتی ہے. ان میں سے آپ کا کھانا یعنی اس کی کوالٹی جو ان سے وہ بہتر ہونا سب سے ضروری ہے, یا ایک پراپر ٹیم بلڈ ہونا ضروری ہے, یا کسٹمر کا فٹ بال زیادہ سے زیادہ ہونا, یعنی ایک کسٹمر آپ کی ریسٹورینٹ میں زیادہ سے زیادہ ہے وہ بہت ضروری ہے. ان تینوں چیزوں میں سے آپ کیا چیز سمجھتے ہیں کہ سب سے پریورٹی میں کیا چیز ہونی چاہیے. کھانا اچھا ہونا چاہیے, اس کا ٹیسٹ اچھا ہونا چاہیے, اس کی کوالٹی اچھی ہونی چاہیے, اس کی پریزنٹیشن اچھی ہونی چاہیے, یا ٹیم پراپر ہونی چاہیے, یا کسٹمر میکسیمم آپ کا ویسے آپ کے ریسٹورینٹ میں وزٹ کرے, یہ سب سے ضروری ہے. ان تینوں میں سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سب سے ضروری چیز ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ میرے جو تجربات ہیں اور میں نے جو سیکھا اس میں ان چیزوں میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز کیا ہے ایک کامیاب ریسٹورینٹ چلانے کے لیے. تو آپ سے کہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور جو نیکسٹ ویڈیو نا اس کا انتظار کریں. انشاءاللہ بہت جلد ہم اس کو نا آپ سے شیئر کریں گے اور اس میں بتائیں گے کہ ان چیزوں میں سے سب سے زیادہ چیز ضروری کیا ہے. تو تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ سفر ابھی ہمارا ختم نہیں ہوا, سفر ابھی میرا جو ہے ہمارا وہ باقی ہے میرے دوست. تب تک کے لیے اللہ